I advise and firmly caution the Indian military leadership that there is no space for war in a nuclearized environment. Pakistan would respond much beyond the expectations of the initiators. With diminishing distinction between combat and communication zones, the reach and lethality of our weapon systems will shatter the misconceived immunity of India's geographic vastness. The most recent display of the spirit and resolve of the armed forces of Pakistan during Marka-e-Haq, Operation Bunyan-e Marsoos, by neutralizing all threats with remarkable professionalism, downing advanced assets like Rafale, targeting multiple bases including S-400s, and showcasing multi-domain warfare capabilities. दोबारा जारहियत की कोशिश की गई तो तवक्कुआत से ज़्यादा सख्त जवाब देंगे। हमारे हथियार दूर तक पहुंचकर ज़्यादा नुकसानदेह साबित होंगे। भारत की जोग्राफियाई वसअत का मन घड़त हिफाजती तसव्वुर ख़त्म कर देंगे। फौजी और इक़्तिसादी नुकसानात भारत की तवक्कुआत से कई ज़्यादा बढ़कर होंगे। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर ने भारतीय फ़ौजी क़यादत को सख्ती से ख़बरदार कर दिया। न्यूक्लियर इन्वायरमेंट में जंग के लिए कोई गुंजाइश नहीं। कशीदगी ख़ित्ते में तबाहकुन नताइज का बाइस बन सकती है। ज़िम्मेदार भारत होगा। छोटी सी भी इश्तियाल अंगेज़ी का फैसला कुन जवाब देंगे। भारत की बयानबाजी से कभी खौफज़दा नहीं होंगे। सैयद आसिम मुनीर का काकुल में पासिंग आउट परेड की तकरीब से खिताब। कहा कि अफ़वाज पाकिस्तान ने मुल्क की दिफा में कोई कसर नहीं छोड़ी। मार्का-ए-हक़ में दुश्मन को शिकस्त देकर कौम का एतमाद मज़ीद मुस्तहकम किया। इंतहाई पेशा वराना महारत से अज़ली दुश्मन के राफेल तैयारों को मार गिराया। भारत की मुतादिद बेसेस बशमूल S-400 सिस्टम्स को निशाना बनाया गया। पाकिस्तान ने मल्टी डोमेन वॉरफेयर की सलाहियतों का भरपूर मुजाहरा किया। फील्ड मार्शल का पाक सरजमीन के दिफा का आज़म। कहा मुक़द्दस सरजमीन का 1 इंच भी दुश्मन के हवाले नहीं होने देंगे। Continues with state-sponsored terrorism as a preferred policy. Our adversaries' use of Fitna al-Hind and Fitna al-Khawarij as hired guns exposes its covering, hypocritical and heinous face to the world. Taliban regime must rein in the proxies who have sanctuaries in Afghanistan and are using Afghan soil to perpetrate heinous attacks inside Pakistan. Be rest assured that like our victory in the conventional domain, every state proxy of our neighbor will be razed to dust, inshallah. दुश्मन फितना अल-हिंद और फितना अल-ख्वारिज को बतौर हायर्ड गन्स इस्तेमाल करता है। अफगान तालिबान रजीम प्रॉक्सीज को लगाम डाले। भारतीय प्रॉक्सीज की अफगानिस्तान में पनाहगाहें हैं। प्रॉक्सीज पाकिस्तान में हमलों के लिए अफगान सरजमीन इस्तेमाल करती हैं। पाकिस्तान में दहशतगर्दी के लिए अफगान सरजमीन का इस्तेमाल परेशान कुन है। फील्ड मार्शल का मुल्क से दहशतगर्दी के खात्मे के आज़म का यादा। कहा मुसल्लह अफवाज प्रॉक्सीज की लानत को भी शिकस्त देंगी। रिवायती मैदान में जीत की तरह पड़ोसी की हर रियासती प्रॉक्सी को खाक में मिला दिया जाएगा। इस्लाम की गलत तशरीह करने वाले मुट्ठी भर गुमराह दहशतगर्दों के सामने नहीं झुकेंगे। अफगानिस्तान तशद्दुद की बजाय बाहमी सलामती का इंतखाब करे। दोहा में पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान मुज़ाकरात का आगाज़। अफगानिस्तान से दहशतगर्द ग्रुपों की दरअंदाजी के यकनकाती एजेंडे पर गुफ्तगू। पाकिस्तान ने अफगान सरजमीन दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल होने का मामला तालिबान के सामने रख दिया। अफगान सरजमीन TTP समेत दीगर ग्रुप्स दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। पाकिस्तान का मौक़िफ़। वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ की क़यादत में पाकिस्तानी वफ़द शरीक। पाकिस्तानी सिक्योरिटी हुकाम की भी वज़ीर दिफ़ा की मावनत। तालिबान वफ़द की क़यादत अबूरी हुकूमत के वज़ीर दिफ़ा मुल्ला याक़ूब कर रहे हैं। तालिबान के इंटेलिजेंस सरबराह मौलवी अब्दुल हक वसीक़ भी शरीक। मुज़ाकरात की मेज़बानी क़तरी इंटेलिजेंस चीफ अब्दुल्ला बिन मोहम्मद अल खलीफा कर रहे हैं। Recent strategic mutual defense agreement with Kingdom of Saudi Arabia is a reinforcement and formalization of Pakistan-Saudi brotherhood and a step towards ensuring peace and stability in the Middle East and South Asia. For people and armed forces of Pakistan, it's a moment of unique pride to reaffirm our faithful commitment to defense of Haramain Sharifain as eternalized by the sublime words of Allama Iqbal, एक हो मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए नील के साहिल से लेकर ताबखा के काशगर।
حرمین شریفین کے دفاع کے لیے خدمات باعث افتخار. سعودی عرب سے دفاعی معاہدہ بھائی چارے کو تقویت دیتا ہے. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا سفارتی محاذ پر پاکستان کی کامیابیوں پر اظہار اطمینان. کہا سفارتی، اقتصادی اور عسکری کامیابیاں پاکستان کو ترقی کی بلند منزلوں تک لے جائیں گی. چین کے ساتھ تاریخی اور اسٹریٹجک تعاون پر مبنی شراکت داری اور دوستی پر فخر ہے. امریکہ کے ساتھ مضبوط اور بڑھتے ہوئے تعلقات کو دوبارہ متحرک کرنا ایک حوصلہ افزا اور خوش آئند پیش رفت ہے. پاکستان نے ایران کے ساتھ مذاکرات کے پرامن عمل میں بھی کردار ادا کیا. دیگر تمام مسلم ممالک کے ساتھ ہمارے تعلقات تیزی سے فروغ پا رہے ہیں. India's state-sponsored terrorism, oppression and widespread atrocities in illegally occupied Jammu and Kashmir should also come to an end. For how long will the people of Kashmir continue to suffer repression and remain deprived of their right of self-determination? Pakistan remains steadfast in its principled stance on Kashmir. پاکستان کشمیر پر اپنے اصولی موقف پر ثابت قدم ہے. کشمیری کب تک حق خود ارادیت سے محروم رہیں گے؟ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا مقبوضہ جموں کشمیر میں بھارتی مظالم کے خاتمے کا مطالبہ. کہا پاکستان کشمیریوں کی سفارتی اور اخلاقی حمایت جاری رکھے گا. UN قراردادوں اور کشمیریوں کی امنگوں کے مطابق مسئلے کا حل ضروری ہے. دنیا نے فلسطینیوں پر اسرائیلی جارحیت، نسل کشی اور جبری بے گھر کرنے کا نوٹس لیا. جنگ میں ہزاروں بے گناہ فلسطینی شہید ہو چکے. امید ہے غزہ امن معاہدے سے خطے میں پائیدار امن اور استحکام آئے گا. World has finally taken a note of Israel's blatant aggression, genocide and forced displacement waged upon Palestinians, which has led to the martyrdom of thousands of innocent civilians, including women, children and elderly. Pakistan's consistent efforts in the diplomatic domain have played a significant role in invoking the recent peace initiative in Gaza. پاکستان کو بھارت کے خلاف عظیم کامیابی حاصل ہوئی. دفاعی میدان میں عظیم فتح نصیب ہوئی. بھارت کے خلاف کامیابی افواج پاکستان کی جرات، بہادری اور اللہ کے فضل و کرم کا نتیجہ ہے. وزیر اعظم کا جہانیہ میں سیاسی رہنماؤں سے خطاب. کہا پاکستان نے معاشی استحکام اور سفارتی کامیابیوں کی نئی مثال قائم کی. اقتدار سنبھالا تو ملک شدید معاشی بحران کا شکار تھا. دیوالیہ کے خطرے سے نکل کر معاشی استحکام کی راہ اختیار کی. ملک کی معیشت کے تمام اشاریے مثبت سمت میں گامزن ہے. سیاسی قوتیں اختلافات سے بالاتر ہو کر مل کر کام کریں. پاکستان کی ترقی ہی سب کی کامیابی ہے. پاکستان کے خوابوں کو حقیقت بنانا ہے. ہمیں دیانت اور محنت کے ساتھ دن رات کام کرنا ہوگا. جہاں تک دہشت گردوں سے مذاکرات کی بات ہے تو پچھلے 40 سال سے ہم کیا کرتے آ رہے ہیں؟ مذاکرات ہی ہوتے آ رہے ہیں. ایک طرف وہ ہمارے لوگوں کو شہید کریں، ہمارے افسروں، ہمارے جوانوں اور لا انفورسنگ ایجنسیز کے لوگوں کے اوپر حملے کریں، انہیں زخمی کریں، انہیں شہید کریں، اور دوسری طرف جو کہیں گے جی آئیں ہمارے ساتھ مذاکرات کریں. یہ نہیں ہو سکتا. اس کے اوپر بالکل واضح فیصلہ ہے. اپنی وہ یہ سرگرمیاں بند کریں. ہمارا مطالبہ ان سے یہی ہے کہ آپ دہشت گردی کی کارروائیاں جو ہے وہ بند کریں. کوئی ہمارے خلاف جارحیت کرے گا تو ادھار نہیں رکھیں گے. کسی بھی دہشت گردی کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا. اب ہم مزید شہداء کے جنازے نہیں اٹھا سکتے. پاکستان نے افغان مہاجرین کی برسوں میزبانی کی. پچھلے 40 سال سے دہشت گردوں سے مذاکرات ہی کرتے آ رہے ہیں. افغانستان کے رویے پر انتہائی افسوس ہے. وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ کی میڈیا ٹاک. کہا ہماری کسی سیاسی جماعتوں پر پابندی لگانے کی پالیسی نہیں. TLP نے جب بھی احتجاج کیا اس میں تشدد اور ہلاکتیں ہوئیں. چیف جسٹس یحییٰ افریدی کی زیر صدارت سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس. ججز کے کوڈ آف کنڈکٹ میں ترمیم کثرت رائے سے منظور. ضابطۂ اخلاق میں ترامیم تمام اعلیٰ عدلیہ کے ججز کو ارسال کر دی گئیں. ججز میڈیا پر بات نہیں کر سکیں گے. جج میڈیا پر ایسے سوال کا جواب نہیں دے گا جس سے تنازع کھڑا ہو. سوال میں بے شک قانونی نقطہ شامل ہو، جج جواب نہیں دے گا.
जज को हर मामले में मुकम्मल गैर जानिबदारी इख्तियार करनी चाहिए। कोड ऑफ कंडक्ट में जज को सिर्फ मेरिट की बुनियाद पर फैसले करने की हिदायत। जज किसी ऐसे मुकदमे की समाअत ना करे जिसमें ज़ाती मुफाद या ताल्लुक हो। जज किसी किस्म के कारोबारी या माली ताल्लुकात से इज्तनाब करे। सियासी या अवामी तनाज़े में शामिल होना जज के लिए मना है। जज को अपने ओहदे का नाजायज़ फ़ायदा उठाने से इज्तनाब करना होगा। जज किसी भी गैर मामूली माली फ़ायदे या तोहफे को कबूल नहीं करेगा। जज को अदालती काम में तेज़ी और फैसलों में ताख़ीर से गुरेज का पाबंद बनाया गया। कोड ऑफ कंडक्ट में जज हर किस्म के अंदरूनी या बैरूनी दबाव से आज़ाद रहने की ताकीद। काजी फाइज ईसा दौर में तरमीम से जजेस को इल्ज़ामात का जवाब देने की इजाज़त दी गई थी। बिलावल भुट्टो की ज़ेर सदारत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास। सदर आसिफ अली जरदारी की खुसूसी शिरकत। पीपल्स पार्टी रहनुमाओं ने पंजाब के इंतजामी, हुकूमती और सियासी उमूर पर तहफ़्फ़ुज़ात पेश किए। पंजाब में पीपल्स पार्टी को फैसला साजी और मशावरत में शामिल नहीं किया जाता। बाज़ रहनुमाओं को एतराज़। सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी में हुक्मरान इत्तेहाद के साथ अपने हालिया ताल्लुकात पर भी तफसीली गौर व खौस। वफाकी और पंजाब हुकूमत के रवैये से मुताल्लिक उमूर का भी मुफस्सिल तरीके से जायज़ा। सदर जरदारी की लीगी क़यादत से मुलाकात और मुस्तक़बिल की सूरत हाल पर गुफ्तगू। पीपल्स पार्टी मजलिस आमला की अक्सरियत का आज़ाद कश्मीर हुकूमत से अलहदगी पर इत्तेफाक। मुल्की मजमूई सूरत हाल पर शुरका की क़यादत को तजावीज़।